एपिसोड नंबर 10। छुट्टी के वक्त शायरा कुलैन कॉलेज के गेट के पास खड़ी थी। वहां से गुजरते शख्स की नजर इस पर गई। चौंक कर शायरा को देखने लगा। मैं जानती हूँ, अल्लाह हाफिज। शायरा की नजर जैसे शार की गाड़ी पर गई तो वो कुलैन से कहते साथ गाड़ी में बैठने लगी। वो शख्स इसी पर नजर मरकूज किए हुए था। एकदम इसके लबों पर दिलफरेब मुस्कुराहट नमूदार हुई। तुम सच बोल रहे हो? मलिक ज़रियाब अपने आदमी की बात पर इसे देखते हुए कहने लगा। जी साहब, अपनी आंखों से देख कर आया हूँ। वो शायरा बाजी ही थी, शार्क शाह के साथ बैठी थी। इसका आदमी से राजाना अंदाज में बताने लगा। ज़रियाब के माथे पर बल नमूदार हुए थे। यानी वो शार्क शाह की हवेली में है? मलिक ज़रियाब सर्द लहजे में अपने आदमी को देखता सवाल करने लगा। ऐसा ही लग रहा है। आदमी सर झुकाए इसकी बात से इत्तेफाक करते बोला। नजर रखो, कोई अच्छा मौका हो तो बताना। हाँ, इस बार तो नहीं जाने दूंगा। ज़रियाब कुर्सी पर आकर बैठते अपने आदमी को हुक्म सादर करने लगा। ठीक है साहब, जैसे ही कोई खबर मिलती है मैं आपको बताता हूँ। आदमी से कहते साथ वहां से चला गया। ज़रियाब के लबों पर दिलफरेब मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। माहिर आज डेरे पर गया हुआ था, जिसकी वजह से कुलैन कमरे में अकेली थी। वह नहाकर अभी बाहर आई तो नजर शहरयाज खान पर गई थी। इसे देखकर कुलैन परेशान सी हुई और फौरन दुपट्टा ठीक करने लगी। मुझे तुमसे बात करनी है। शहराज खान इसे संजीदा निगाहों से देखते हुए भारी लहजे में कहने लगा। जी? कुलैन थोड़ा घबराते हुए इनसे धीमे लहजे में बोली। मुझे मालूम है खान ने तुमसे जबरदस्ती निकाह किया है। अगर तुम चाहो तो तुम्हारी मैं मदद कर सकता हूँ। शहराज खान की नजरें इसी पर मरकूज मुस्कुरा कर बोला। कुलैन ने इसकी तरफ देखा। कैसी मदद? कुलैन ने सवाली नजरों से इसे जानना चाहा। मैं तुम्हें इस हवेली से भगवा सकता हूँ अगर तुम मेरा साथ दो, और माहिर की वजह से मत डरो, वो कुछ भी नहीं कर सकेगा। शहराज खान इसके करीब आते से सरगोशाना अंदाज में बताने लगे। कुलैन ने चौंक कर इनकी तरफ देखा। और आप ये क्यों चाहते हैं और मैं यकीन क्यों करूं आपका? कुलैन 2 कदम पीछे होती फौरन से इन्हें आंखें बड़ी किए पूछने लगी। क्योंकि मुझे तुम मेरी बहू के रूप में कबूल नहीं हो। बेहतर यही है यहाँ से चली जाओ। शहराज खान ने बेनियाजी से वजह बताई तो कुलैन शहराज खान को देख रही थी। अगर तुमने हाँ कर दो तो ये काम आज रात ही हो सकता है। शहराज इसे खुद को देखता पाकर फौरन से बोले। कुलैन सोच में पड़ गई। अगर खान को इस बात की खबर हुई तो? कुलैन ने बेख्तियार खान के मतलब सोचकर इससे पूछा। कुछ नहीं करेगा। आज रात खान वैसे भी मसरूफ है। इसके खास मुलाजिम की शादी है जिसकी तमाम जिम्मेदारी खान ने अपने ऊपर ली है, और वो वहीं मसरूफ होगा। तुम आराम से भाग सकती हो। जब इसे इल्म होगा तब तक मेरा आदमी तुम्हारे माँ बाप और तुम्हें कहीं दूर लेकर जा चुका होगा। शहराज खान इसे अपना सारा मंसूबा मुस्कुराते हुए बताने लगा। कुलैन इन्हें देखने लगी। क्या मतलब है? कुलैन ना समझी से गर्दन हिलाकर पूछने लगी। तुम यहाँ से खुद भागोगी और जब अपने घर पहुँचोगी मेरा आदमी वहाँ पहले से मौजूद होगा। तुम्हारे पहुँचते तुम्हें तुम्हारे माँ बाप तीनों खामोशी से वहाँ से चले जाना। जहाँ मेरा आदमी लेकर जाएगा वो जगह तुम्हारे लिए ठीक रहेगी। शहराज खान इसे समझाने वाले अंदाज में बताने लगा। बस बात में सर हिला गई। मुझे मंजूर है। कुलैन इसकी बात पर फौरन से हामी भरते हुए कहने लगी। शहराज के लबों पर फाताना मुस्कुराहट सज गई और कमरे से चले गए। कुलैन इन्हें जाता देखने लग गई। रात के खाने से फारिग होकर शार कमरे में आया तो शायरा को किताब पढ़ने में मगन पाया। वो मुस्कुराते इसकी तरफ बढ़ा। क्या पढ़ रही हो? शार के सपने हिसाब में लेते मोहब्बत से पूछने लगा। मैं बहुत दिनों से इस किताब को पढ़ना चाह रही थी मगर वक्त नहीं मिल रहा था। आज मिला है, बहुत मजेदार है। शायरा शार को देखते हुए किताब की तरफ इशारा करते मुस्कुरा कर बताने लगी। तो क्या है इस किताब की कहानी? शार किस पर नजरें मरकूज किए बताने लगा। शायरा ने इसे देखा। मैंने अभी तो शुरू की है। शायरा इसे जवाब देने लगी। शार्क सर को खम दे गया। अच्छा फिर पढ़ कर सुनाओ मुझे, ताकि मुझे भी मालूम हो मेरी बेगम कैसी कहानियां पढ़ना पसंद करती है। शार्क इसके माथे पर लब रखता इसे मुस्कुराते हुए बोला। शायरा भी मुस्कुरा दी। ठीक है। शार्क की बात पर हामी भरते हुए वो इसे पढ़कर सुनाने लगी। शार्क को कहानी में जरा दिलचस्पी नहीं हुई थी। वो शायरा पर नजरें जमाए हुए इसके बालों से खेलने में मसरूफ था। अब मैं थक गई हूँ। शायरा घंटे के बाद रुक कर शार्क को देखते कहने लगी, जिसका ध्यान इसकी बातों पर नहीं था। मैं आपसे बात कर रही हूँ। शायरा किताब बंद करते हुए हिलाते हुए बोली। किताब क्यों बंद कर दी? पढ़ती रहो ना। शार्क होश में आता किताब बंद कर इसे कहने लगा। शायरा से घूर कर देखने लगी। मुझे मालूम है, मुझे आपने कहानी बिल्कुल नहीं सुनी। मैंने बेकार में इतना ऊंचा बोला। शायरा से खफकी भरी निगाहों से देखते हुए कहने लगी थी। इसमें तुम्हारा कसूर है।
शार्क इसके बालों को कान के पीछे करते हुए मोहब्बत पाश लहजे में कहने लगा, मुझे नींद आ रही है। शायरा नजरें झुकाए से धीमे लहजे में कहने लगी, सो जाओ, गुड नाइट। शार्क इसे अपने सर पर सर रखकर रोमानवी लहजे में बोला, जिस पर शायरा आंखें बंद कर लेट गई थी। खान के मुलाजिम की शादी का इंतजाम खान ने अपने लॉन में ही करवाया हुआ था। कुनैन को इधर आने से सख्ती से मना किया था। कुनैन कमरे में घबराई हुई बैठी जब शहराज खान के मुलाजिम ने इसे बाहर आने का इशारा किया। कुनैन अपना चेहरा चादर से ढांपती घबराते हुए कमरे से बाहर आई। हवेली में 1-2 ही मुलाजिम मौजूद थे। जल्दी से दरवाजे से निकल जाओ, मुलाजिम ने कुनैन को आहिस्तगी से इशारा करते बताया। कुनैन इस बात में सर हिला गई। जल्दी से जीने उतरकर हवेली की बैक साइड वाले दरवाजे से बाहर निकल गई थी, मगर बाहर निकलते सामने मौजूद वीरान जगह देख वो मजीद घबरा गई। मैं अकेले कैसे अपने गांव जाऊंगी? कुनैन अभी अपने जज्बाती फैसले पर पछताते हुए खुद से बोली, मुझे वापस चले जाना चाहिए। कुनैन अपना फैसला बदलती फौरन से दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर दरवाजा बंद हो चुका था। कुनैन ने दरवाजा पर दस्तक दी, मगर किसी ने नहीं खोला। इसने एक बार फिर से दी, किसी ने ना खोला। कुनैन सर झुकाती वहां से आगे बढ़ गई थी। कुनैन हवेली की दूसरी तरफ जाकर क्या पता तुझे रास्ता समझ आ जाए, कुनैन खुद से दिल में कहती हुई फौरन से हवेली की फ्रंट साइड पर आई और चलने लगी थी। माहिर जो शादी पर बैठा शाहिद को भागता आता देख एकदम खड़ा हुआ। शाहिद को एक साइड पर जाने का इशारा किया। वही हुआ साहब, आपके वालिद ने इस लड़की को भगा दिया। शाहिद इसके करीब आकर फौरन से इसे आगाह करने लगा। माहिर खान के माथे पर शक्नें उभरी थी। वो फौरन से बाहर की जाना भारी कदम उठा गया था। कुनैन अपने ही अंदाज से चलती जा रही थी। वो वापस इस हवेली में नहीं जाना चाहती थी। तभी इसके पास से एक आदमी गुजरा। कुनैन अपने कदम रोक गई और इसे सरता पैर देखने लगी। कुनैन इसकी नजरें महसूस करते हुए भागने लगी। जब इस आदमी ने इसे पास नजर डाली, किधर जा रही हो सोनियो? वो शख्स कुनैन का हाथ थाम कर इसे रोकने की कोशिश करता खबासी मुस्कुराहट सजाए कहने लगा, छोड़ो मुझे। कुनैन इसकी गिरफ्त से अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करने लगी। छोड़ो। कुनैन ने दूसरे हाथ से गुस्से से इसके गाल पर थप्पड़ मारा। वो शख्स गुस्से में आ गया, कुनैन को जमीन पर फेंका। कुनैन के सर पत्थर से टकराया, खून थोड़ा सा निकला। वो अपने उठाए गए कदम पर सिर्फ पछता रही थी। अब नहीं बचती मुझसे। वो शख्स कुनैन को हवस भरी निगाहों से देखते हुए बोला। कुनैन की सांस सीने में अटक गई। बचाओ, कोई बचाओ। कुनैन आंखों में आंसू बेदर्दी से ऊंची आवाज में चिल्लाने लगी। जब इस शख्स ने इसके मुंह पर हाथ रखकर इसकी आवाज बंद करना चाही, खान के कानों से जैसे इसकी आवाज टकराई, वो अपने कदम इसकी तरफ बढ़ाता वहां पहुंचा। सामने का मंजर देख इसके असाब तन गए थे। आंखों में सुर्खी सी छाई थी। वो शख्स खान को मौजूद पाकर घबरा कर पीछे हुआ। खान? कुनैन इसे पुकारते साथ उठकर तेजी से इसकी जानब भागकर खान के सीने से लग गई थी। खान ने इसके गिर्द मजबूत हसार कायम करने से इसे तहफ्फुज़ फराहम किया था। अपनी संजीदा सुर्ख वहशतज़दा आंखें इस शख्स पर गाड़ दी थी। मुझे बचा ले खान। कुनैन इसके सीने से लगी सिसक कर भरी हुई आवाज में कहने लगी थी। खान ने इसे अपने पीछे किया, मुठियां भींचते शख्स की जानब बढ़ा। तूने खान की इज्जत को छूकर बहुत बड़ी गलती कर दी है। तेरी सजा सिर्फ मौत है। खान पथरीले लहजे में कहते साथ अपनी जेब में से गन निकाल कर इस पर तान गया था। वो शख्स हड़बड़ा कर रह गया था। इसकी आंखें खौफ से बड़ी हुई थी और किसी आवाज से वो पीछे पलटता कुनैन को जमीन पर गिरा मौजूद पाकर तेजी से इसकी तरफ बढ़ता है। इसका सर अपनी गोद में रख गया था। आंखें खोले नैन, ओपन द आईज। खान इसे थोड़ा सा झंझोड़ कर कहते साथ इसके सर अपने सीने से टिका गया था। खान कुनैन को बाहों में भरे हवेली वापस लाया। शहराज खान जो टीवी लॉन्च में खुशी से सिगरेट पी रहा था, कुनैन को देखकर अपनी जगह साकत हो गया। ये शहराज खान माहिर खान के साथ कुनैन को पाकर सांस लेना भूल गया। आपको लगा था आप इतनी आसानी से मेरी बीवी को मुझसे दूर कर देंगे और मुझे खबर नहीं होगी। माहिर लहजे में सर्दपन लिए इन पर अपनी नजरें गाड़े बोला, जिस पर वो घबरा से गए थे। मैं खुद भागी हूँ। शहराज खान अपनी चोरी पकड़े जाने पर घबराते हुए कांप कर बोले। आपके लहजे की कपकपाहट आपकी सच्चाई बता रही है। मुझे अगर वो भागी हुई भी होगी तो आपके कहने पर होगी। खान आंखों में सुर्खी सजाए लफ्ज बाकर कहते साथ आगे बढ़ने लगे। इस दफा छोड़ रहा हूँ, अगली दफा कुनैन ने इर्द गिर्द भी नजर आए तो भूल जाऊंगा आपके साथ मेरा क्या रिश्ता है। माहिर इन्हें वार्न करने वाले अंदाज में कहते साथ ऊपर की तरफ बढ़ गया था। शहराज खान इसे गुस्से से जाता देखने लग गया। पागल हो गया है ये लड़का, गुस्से से बोलते साथ सिगरेट जमीन पर पटक गया। खान इसे कमरे में लाकर बेड पर लटा गया और फर्स्ट एड बॉक्स उठाकर इसके सर पर लगी चोट को कॉटन से साफ करने लगा। खान इसे नम आंखों से देख रहा था। इसके भगाने की खबर सुनकर खान की सांस रुक गई थी।
اسے کھو جانے کا خوف خان کے اندر پیدا ہو گیا تھا۔ اس کی چوٹ پر بینڈیج کرتا خان اس کی پیشانی پر اپنے ہونٹ رکھ گیا تھا۔ پانی؟ کنین کی کپ کپاتی آواز کانوں سے ٹکراتے ماہر نے فوراً پانی کا گلاس ڈال کر اس کے لبوں کے قریب کیا تھا۔ اسے پلانے لگا تھا۔ کنین نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ کنین کو اس کے چہرے پر کسی قسم کا کوئی تاثر نہیں دکھائی دیا تھا۔ پانی پینے کے بعد خان نے گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا تھا۔ تھینک یو، خان کو اٹھتا پا کر کنین نے دھیمے لہجے میں سے بولا۔ خان سنی انسنی کرتا کنین اسے جاتا دیکھنے لگی۔ اسے معلوم ہو چکا تھا خان اس کی حرکت پر اسے خفا ہے۔ شاعرہ صبح کالج جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ وہ کمرے سے باہر کی طرف بڑھنے لگی تھی۔ اچانک اسے چکر آیا اور اس سے پہلے وہ گرتی شارک نے اسے سنبھالا۔ شاعرہ تم ٹھیک ہو؟ شارک اس کے چکرانے پر فکرمند سا ہوتا پوچھنے لگا۔ شاعرہ نے اسے دیکھا۔ پتہ نہیں اچانک چکر آ گئے مجھے۔ شاعرہ کھڑی ہوتی سے دیکھ کر جواب دینے لگی۔ اگر طبیعت نہیں ٹھیک تو کالج جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ شارک اسے سنجیدگی سے صاف منع کرتے ہوئے بولا۔ شاعرہ اسے دیکھنے لگی۔ شارک تھوڑے سے چکر آئے ہیں۔ شاعرہ اس کی بات پر فوراً سے بتانے لگی۔ شارک نے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا۔ بخار نہیں ہے تمہیں، مگر مجھے تمہیں تھوڑی سست لگ رہی ہو۔ آج چھٹی کر لو، ہم ڈاکٹر کو کال کر کر بلاتا ہوں۔ شارک اسے بیڈ پر بٹھاتے ہوئے پریشان سا کہتے ساتھ فون جیب سے نکال لیا تھا۔ شاعرہ کو اچانک سے پھر سے وومٹ آئی تھی اور وہ باتھ روم کی طرف بھاگی تھی۔ شارک اسے پریشان جاتا دیکھنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر حویلی میں موجود تھی اور شاعرہ کا چیک اپ بھی کر رہی تھی۔ ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہے نا؟ شارک ڈاکٹر کو دیکھتے ہوئے فکرمند صاحب پوچھنے لگا۔ شی از فائن، گڈ نیوز ہے، آپ کی وائف مدر بننے والی ہے۔ ڈاکٹرز کے کہے گئے الفاظ پر شارک نے حیرانگی سے ڈاکٹر اور پھر شاعرہ کو دیکھا، جو ڈاکٹر کی بات پر پیر کے ناخن تک سرخ ہو چکی تھی۔ آپ دونوں کو بہت بہت مبارک ہو، یہ ویک بہت ہے، ان کا بہت دھیان رکھنا ہے آپ نے۔ ڈاکٹر شارک کو تنبیہ کرتے مسکرا کر بولی اور شارک اس بات میں سر لا گیا۔ میری بچی، سعدیہ محترمہ خوشی کی خبر سن کر شاعرہ کو پیار کرتے ہوئے کہنے لگی، جس پر حریم اور بشرا محترمہ ان دونوں کو غصے بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ شارک ڈاکٹر کو چھوڑنے کے لیے باہر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ بہت مبارک ہو آپا، بشرا محترمہ نہ چاہتے ہوئے چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ سجائے کہنے لگی، جس پر وہ مسکرا دی۔ میں جتنا اس کو دور کرنا چاہ رہی ہوں اتنا ہی شارک کے قریب ہو رہی ہے، اب تو اس کے بچے کی ماں بھی بننے والی ہے۔ حریم دل میں خود سے جل کر کہتی شاعرہ کو دیکھنے لگی، جو شرمیلی مسکراہٹ لبوں پر سجا گئی تھی۔ شارک ڈاکٹر کو چھوڑ کر جب واپس کمرے میں آیا تو سب لوگ کمرے سے جا چکے تھے۔ شاعرہ بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ شارک نے اسے پیار بھری نگاہوں سے دیکھا تھا۔ تمہیں معلوم ہے تم نے مجھے کتنی بڑی خوشی کی خبر دی ہے؟ شارک شاعرہ کے قریب آتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر بولا۔ شاعرہ نظریں جھکا گئی تھی۔ ویسے شاباشی مجھے خود کو دینی چاہیے، سب کیا تو میں نے تھا۔ شارک اس کے کان کے قریب آتے ہوئے شرارتی انداز میں کہنے لگا۔ شارک بدتمیزی نہ کرے نا، شاعرہ اس کی بات پر خفگی سے بولتی سر مزید جھکا گئی تھی۔ شارک ہنسنے لگ گیا تھا۔ اس طرح اگر شرماؤ گے تو معاملہ بے حد سنگین ہو جائے گا بیگم۔ شارک اس کے قریب چہرہ کرتے گال کو چھوتا پیار سے بولا۔ شاعرہ چہرے پر ہاتھ رکھ گئی۔ اب تم اپنا بہت خیال رکھنا، کسی کام کو ہاتھ نہیں لگانا، دھیان سے سیڑھیاں چڑھنی اترنی ہے، انڈرسٹینڈ؟ شارک اس پر نظریں جمائے سنجیدگی سے تنبیہ کرنے لگا۔ شاعرہ اس بات میں سر ہلا گئی تھی۔ گڈ گرل، شارک اس کی گال کو تھپ تھپا کر بولا۔ شاعرہ نے اسے دیکھنے لگی۔ آپ ڈیرے پر آ جائیں گے؟ شاعرہ اسے کھڑا تھا دیکھ ہاتھ تھامتی معصومیت سے پوچھنے لگی تھی۔ آپ پیار سے کہہ کر تو دیکھے میری بجال، جو یہاں سے ایک قدم بھی آگے بڑھاؤں۔ شارک اسے مسکراتا ہوا گمبھیر لہجے میں بولتا مسکرانے پر مجبور کر گیا تھا۔ نہیں جائے نا؟ شاعرہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے اسے جانے سے روکنے لگی تھی۔ شارک اس کے پاس بیٹھ گیا تھا۔ ٹھیک ہے نہیں جا رہا، لیکن ابھی نیچے چل کر تم ناشتہ کرو، چلو اٹھو۔ شارک اس کی بات مانتے ہوئے کہتے ساتھ اسے بیڈ سے اتارنے لگا۔ وہ دونوں نیچے کی طرف بڑھ گئے تھے۔ مجھے تو لگتا ہے تم بھول ہی جاؤ شارک کو۔ بشرا محترمہ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ حریم کو آتا دیکھ کہنے لگی، مجھے اس پاگل انسان سے کسی قسم کا کوئی پنگا نہیں لینا۔ اس کی بیوی کو ہاتھ جلایا، سائیکو نے میرا ہاتھ جلا دیا۔ امی وہ پورا پاگل ہے اس کے لیے۔ حریم چائے والا منتجات کرتی بشرا محترمہ سے کہنے لگی اور اسے دیکھنے لگی۔ ہاں بس یہی تھی تمہاری ہمت؟ بشرا محترمہ اسے ڈرتا دیکھ طنز کرنے لگی۔ حریم نے دیکھا، مجھے اپنی جان بہت پیاری ہے، کوئی بھروسہ نہیں اس انسان کا۔ حریم بشرا محترمہ کو منہ بنا کر جواب دیتی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے نہیں بننا کوئی مالکن، کتنی اور بےعزتی کرواؤں میں اپنی؟ حریم افسردگی سے بشرا محترمہ کو دیکھتے کہنے لگی، وہ اسے سن رہی تھی۔ پھر لگاتی ہوں کسی رشتے والی کو تمہارا رشتہ دیکھے، 22 سال کی ہو گئی ہو۔ بشرا محترمہ اس کی بات پر فوراً سے بولی، جس پر حریم نے نہیں دیکھا اور خاموش رہی۔ خان دوپہر کے قریب کمرے میں داخل ہوا تو کلین بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔
کھانے سے مخاطب نہیں کیا تھا۔ بھوکی بیٹھی ہوں، صبح کی کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے۔ کنین اسے آتا دیکھ فوراً سے کہنے لگی۔ خان نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ کل جو حرکت کی ہے نا تم نے، اگر نقصان پھر۔ خان اسے سر نگاہ سے دیکھتے سختی سے کہنے لگا۔ کنین فوراً بیڈ سے اتری۔ ہوا تو نہیں نا؟ کنین اس کے سامنے آتا ہوئے سینے پر بازو باندھتے بولی۔ اگر میں وقت پر نہ آتا تو سوچا ہے وہ انسان کیا کرتا تمہارے ساتھ؟ خان بھی اس کے سامنے آ کر اسے خوفزدہ کرتے ہوئے کہنے لگا۔ کنین اسے دیکھ رہی تھی۔ اگر آپ آ گئے تھے نا، کچھ ہوا بھی نہیں مجھے۔ کنین اس کے چہرے پر نظر جمائے دھیمے لہجے میں کہنے لگی۔ خان کو اس کی بے فکری پر حد سے زیادہ غصہ آیا تھا۔ تمہیں معلوم ہے میں کتنا ڈر گیا تھا اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو؟ خان اس پر نظریں مرکوز کیے چلا کر بولا تھا۔ کنین سہم کر 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ تو کیا ہوتا؟ کنین کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد ہمت کرتی پوچھنے لگی۔ میں زندہ نہ رہ سکتا۔ ماہر بے بسی سے نظریں چراتا جواب دینے لگا تھا۔ کیوں؟ کنین اسے پوچھنا چاہا۔ ماہر اسے دیکھنے لگ گئی۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں کنین، تم خان کی زندگی میں آنے والی وہ لڑکی ہو جس کی اتنی تکلیف پہنچانے کا سوچنا تو دور کی تصور بھی نہیں میں کر سکتا۔ خان اس کے قریب آتے ہوئے اس کے چہرے پر گہری نظریں جمائے شدت بھرے لہجے میں بولتا۔ کنین کی ہارٹ بیٹ مس کروا گیا تھا۔ مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا تھا نا، اس لیے میں بھاگی تھی۔ جو سب آپ نے کیا، جس طرح مجھے اپنا بنایا، میں چاہ کر بھی یہ رشتہ نہیں قبول کر سکتی۔ کنین اس پر نظریں مرکوز کی اسے سمجھانے کی کوشش کرنے لگی۔ میں نے رشتہ بھیجا تھا مگر تم اور تمہاری فیملی نہیں مانی۔ ماہر نے اسے یاد دہانی کروائی۔ کنین اسے دیکھنے لگی۔ کنین کے پاس کوئی جواب نہ بنا۔ مجھے آپ نہیں پسند تھے، کنین نے اسے فوراً سے جواب دیا۔ خان اسے جھٹکے سے اپنے قریب کیا گیا تھا۔ مجھے تم بہت پسند تھی، بہت زیادہ پسند ہو، ہمیشہ رہو گی۔ مجھ سے رہائی تمہاری میری موت ہی دلوا سکتی ہے۔ دم ہے تو مجھے مار لو اور بھاگ جاؤ یہاں سے۔ خان اسے اپنے قریب کرتے ہوئے مسکرا کر کہنے لگا۔ کنین اسے دیکھنے لگی۔ کل رات آپ نے میری جان بچائی، میں ایک ایسے انسان کی جان کیسے لے لوں جس نے میری جان بچائی؟ میں یہ رشتہ مجبوراً ہی صحیح نبھاؤں گی۔ کنین سے نظریں ملائے بغیر سنجیدگی سے کہنے لگی۔ دھیان رکھنا، رشتہ نبھانے کے چکر میں کہیں محبت ہی نہ کر بیٹھنا نین مجھ سے۔ خان اس کے کان کے قریب لب لائے گھمبیر لہجے میں جان کر بولا۔ کنین کی سانس سینے میں اٹک گئی تھی۔ ایسا نہیں ہونے والا۔ کنین اس سے دور ہو کر اسے جواب دینے لگی۔ خان اسے جاتا ہوا دیکھنے لگ گیا۔ شارک حویلی میں داخل ہوا تو نظریں سعدیہ محترمہ پر گئی جو حد سے زیادہ پریشان نظر آ رہی تھی۔ سب ٹھیک ہے نا ماں؟ شارک ان کی جانب بڑھتے ہوئے ان کے چہرے پر موجود پریشانی دیکھ کر پوچھنے لگا۔ بیٹا، تمہاری بہن نازش کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، ہاسپٹل میں، مجھے اس کے پاس جانا ہے۔ سعدیہ محترمہ شارک کو پریشانی سے بتانے لگی۔ شارک بھی پریشان ہوا۔ ہمیں شہر کے لیے نکلنا چاہیے، اب تیاری کرے، میں ابھی بس آ رہا ہوں۔ شارک سعدیہ محترمہ سے کہتے ساتھ اوپر کی طرف بڑھا۔ شاعرہ کی نظریں کمرے میں آتے شارک پر گئی۔ اس کی چہرے پر پریشانی دیکھ شاعرہ بیڈ سے اتر گئی۔ شارک، شاعرہ نے اسے یک بار شارک نے گردن موڑ کر اسے دیکھا تھا۔ کیا ہوا؟ پریشان لگ رہے، سب ٹھیک ہے نا؟ شاعرہ اسے دیکھتے فکر مندی سے پوچھنے لگی تھی۔ شارک اس بات میں سر ہلا گیا۔ آپ ہی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، مجھے شہر جانا ہوگا شاعرہ۔ شارک اپنی کچھ ضروری چیزیں نکالتے ہوئے اسے بتانے لگا۔ شاعرہ بھی حد سے زیادہ پریشان ہوئی تھی۔ میں بھی ساتھ چلتی ہوں آپ کے، شاعرہ نے بے اختیاری سے بولا۔ شارک نے سر اٹھا کے اسے دیکھا۔ ڈاکٹر نے منع کیا ہے، تم اس کنڈیشن میں سفر نہیں کر سکتی میری جان، شارک اسے نرمی سے بتانے لگا۔ شاعرہ اسے دیکھنے لگی۔ مگر مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے شارک، شاعرہ نے معصومی سے دیکھتے ہوئے کہا۔ شارک نے اس کی چہرے پر ہاتھ رکھا۔ کچھ گھنٹوں کی بات ہے، میں ماں کو چھوڑ کر رات میں یہیں ہوں گا، شارک اسے بچوں کی طرح بہلاتے ہوئے بولا۔ شاعرہ اسے دیکھنے لگی۔ پرامیس آپ رات کو آ جائیں گے نا؟ شاعرہ نے اسی پر نظریں مرکوز کیے پوچھنا چاہا۔ شارک نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پرامیس، تم آرام کرنا، کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بوا ہے نا، بوا سے بول دینا جو بھی چاہیے ہوگا۔ شارک سے تنبیہ کرتے کہتے ساتھ اپنے سینے سے لگا گیا تھا۔ شاعرہ آنکھیں موت کی تھی۔ شخص کے حصار میں آتے ہی شاعرہ کو ایک سکون سا ملتا تھا۔ شارک نے اس کے بالوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیے تھے اور باہر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ سعدیہ محترمہ بشرا محترمہ کو بتاتے ساتھ شارک کے ساتھ شہر کے لیے نکل پڑی تھی۔